मनुष्य को, एक नफ्स को अगर किसी ने कत्ल कर दिया तो वो पूरी दुनिया का कातिल है। मन कतल नफ्सन बिगैरि नफ्सिन औ फसादिन फकअन्नमा कतलन नास जमिया। जिसने दुनिया में किसी एक मनुष्य को, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान, सिख हो या ईसाई, किसी भी धर्म का, किसी भी जाति का, किसी भी मजहब का मानने वाला हो, अगर आपने किसी को कत्ल कर दिया तो एक इंसान को कत्ल नहीं किया, पूरी दुनिया की इंसानियत को कत्ल कर दिया, पूरे विश्व की इंसानियत को मार डाला, पूरे मानवता का, पूरी इंसानियत के आप कातिल हैं। एक को नहीं मारा है आपने। कुरान सारी दुनिया के इंसानों को एक परिवार से देखता है, एक खानदान से तशबीह देता है। या अय्युहन्नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा व जअलनाकुम शुऊबन व क़बाइल लितअरफू। हाय सारी दुनिया के इंसानों, तुम आपस में भाई भाई हो इसलिए कि तुम्हारा बाप एक है, तुम्हारी माँ एक है। तुम एक बाप आदम से और एक माँ हव्वा से पैदा किए गए हो। जब तुम्हारा बाप एक, तुम्हारी माँ एक, तो तुम सब आपस में भाई भाई हो। खानदान तुम्हारा एक है, तुम एक परिवार की तरह हो। तुम एक खानदान की ब्रांच, एक पेड़ की शाखाएं हो। दीजिए, कुरान हम सबको एक खानदान से, एक परिवार से जोड़ रहा है और कह रहा है कि तुम सब आपस में एक दूसरे के भाई हो, तुम सब आपस में एक दूसरे, एक ही माँ और एक ही बाप के बेटे हो। इतनी बड़ी इंसानियत का सबक मेरे भाइयों दुनिया के किसी मजहब के अंदर नहीं मिलेगा। हाँ, लेकिन कुरान और हदीस के कानून को हमें फॉलो करना है। इसलिए इंसानियत जहां निभाना पड़े वहां रिकॉर्ड तोड़ देना, लेकिन मजहब के साथ समझौते मत करना। अल्लाह के रसूल ने यहूदियों की मदद की, अल्लाह के नबी ने ईसाइयों की मदद की, अल्लाह के नबी ने मजूसियों की मदद की, लेकिन धर्म से समझौता नहीं किया। अगर किसी हिंदू भाई को ब्लड की जरूरत है और ब्लड नहीं मिल रहा है और उसका ग्रुप आपके ब्लड ग्रुप से मैच खा रहा है और आपके एक बोतल ब्लड देने से उसकी जान बच रही है, तो इस्लाम ये कहता है कि उस वक्त आप रोजा तोड़ दो। अगर रोजे की हालत में भी हो तो आप रोजा तोड़ दो और रोजा तोड़कर ब्लड दे दो और ब्लड देकर उसकी जान बचा लो। इस रोजे की कज़ा बाद में हो सकती है, अगर जान चली गई तो बाद में जान वापस नहीं आएगी। एक गैर मुस्लिम के लिए इस्लाम ये कहता है कि तुम अपना रोजा तोड़कर ब्लड देकर उसकी जान बचा लो, रोजे की कज़ा बाद में कर लेना। इंसानियत निभाई तो इतनी, लेकिन ये भी नहीं कहा कि तुम उनके मंदिरों में जाकर सजदा कर लो। अल्लाह के नबी ने कहा, कुरान की आयत नाजिल हुई जब काफिरों ने कहा कि 6 महीने आप हमारे माबूद की इबादत कर लें, हमारे खुदा, और 6 महीने हम आपके माबूद की, आपके रब की इबादत कर लेते हैं, तो अल्लाह के नबी ने साफ कह दिया, लकुम दीनुकुम वलिय दीन। ये नहीं होगा। इंसानियत हम निभाएंगे लेकिन दीन के साथ समझौता नहीं करेंगे। तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन और हमारे लिए हमारा दीन, ये समझौता नहीं कर सकते। क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये बताई, युस्बिहु रजुलु मुमिनन व युमसी काफिरन व युमसी मुमिनन युस्बिहु काफिरन। एक मुसलमान को तुम देखोगे सुबह फजर की नमाज पढ़ेगा, नमाज पढ़ने के बाद कुरान की तिलावत करेगा, मस्कीनों को, गरीबों को खाना खिलाएगा, सुबह सवेरे उठेगा तो वो मोमिन होगा, लेकिन शाम का सूरज डूबने से पहले पहले वो काफिर हो जाएगा। ये क़यामत की निशानी बताई। एक ज़माना ऐसा आ जाएगा कि मुसलमान सुबह हालत ईमान में उठेगा लेकिन सूरज डूबने से पहले पहले वो काफिर हो जाएगा। आज ये चुनाव का दौर है और देख लीजिए आज चुनाव के इस दौर में ऐसा हो रहा है या नहीं हो रहा है। एक बेचारा मुस्लिम कैंडिडेट सुबह उठता है, फजर की नमाज पढ़ने जाता है, कुरान की तिलावत भी करता है, गरीबों की मदद भी करता है, ज़ुहर भी पढ़ता है, लेकिन उसको मालूम है कि हमें हिंदू लोगों का भी वोट लेना है, हिंदू भाइयों का भी वोट चाहिए। हिंदुओं को खुश करने के लिए वो उनके मंदिर में चला जाता है, वहां जाकर टीका भी लगा लेता है और मूर्ति पे जाके वो हार भी चढ़ा देता है, इसलिए कि ऐसा करने से हमें हिंदू भाइयों का वोट मिल जाएगा। मेरे भाइयों, सुबह वो हालत ईमान में उठा लेकिन शाम होने से पहले पहले उसने कुफ्र कर लिया है। फरमाया अल्लाह के नबी ने, ये क़यामत
کی نشانی ہوگی، ایک مسلمان حالت ایمان میں اٹھے گا لیکن شام ہونے سے پہلے پہلے وہ کافر ہو جائے گا۔ یبیع دینہ بعرض من الدنیا، دنیا کے چند سکوں کو حاصل کرنے کے لیے وہ اپنا دین بیچ دے گا، دنیا کے چند ٹکڑوں کو پانے کے لیے وہ اپنا دین کا سودا کر دے گا، دنیا کے چند سکوں کے لیے وہ اپنے دین کی سودے بازی کرے گا۔ اپنے معاشرے اور سماج پر ایسے مسلم کینڈیڈیٹوں پر نظر رکھو جو غیر مسلموں کا ووٹ پانے کے لیے ٹیکا بھی لگا رہے ہیں اور مورتیوں پر ہار بھی چڑھا رہے ہیں، اور دلیل کیا دیتے ہیں؟ ارے ہندو بھائی بھی تو کینڈیڈیٹ ہے، وہ بھی تو روزہ رکھ لیتا ہے یا افطار پارٹی میں آ جاتا ہے، وہ بھی تو ٹوپی لگا لیتا ہے، ہمیں کیا مطلب ہے؟ ہمیں اس سے کیا مطلب ہے وہ کیا کر رہا ہے؟ لیکن آپ کی شریعت آپ کو اجازت نہیں دیتی ہے کہ آپ مندر میں جا کر ٹیکا لگائیں۔ ٹیکا لگانا یہ مشابہت ہے غیر مسلم سے، اور من تشبہ بقوم فہو منہ، جو جس قوم کی مشابہت کرے گا قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ مورتیوں پر پھول اور ہار و مالائیں نہیں چڑھائی جا سکتی۔ اگر آپ نے مندر میں کسی مورتی پر پھول اور مالائیں چڑھا دی تو معاف کیجئے گا بہت سے لوگ دلیل دے دیں گے، جب آپ کا نیتا مورتیوں پر پھول اور ہار مالا چڑھا دیتا ہے تو ہم نے قبروں پہ اگر پھول چڑھا دیے تو کون سا جرم کیا ہے؟ ہم نے یہاں چادر چڑھا دی تو کون سا جرم کیا ہے؟ میرے بھائیوں، کسی بھی پتھر پر پھول و مالا نہیں چڑھایا جا سکتا ہے، اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کھڑا نہیں ہویا جا سکتا ہے۔ اگر شریعت نے کسی پتھر کو چومنے کی اجازت دی ہے تو وہ صرف حجر اسود ہے جو خانہ کعبہ میں لگا ہوا ہے، صرف اس پتھر کو چومنے کی اجازت دی ہے۔ اگر آسانی کے ساتھ وہاں جا سکتے ہو اور اس کو چھو سکتے ہو تو چھو لو، اور چوم سکتے ہو تو اس کو بوسہ دے دو، لیکن اگر یہ آسان نہ ہو، بھیڑ بہت زیادہ ہو تو ہاتھ کا اشارہ کر لو، بس اتنا کافی ہے اور آپ کو ثواب مل جائے گا۔ دل میں نیت کرو اگر بھیڑ نہ ہوتی تو میں ضرور چومتا، لیکن میں نہیں چوم پاؤں گا کیونکہ بھیڑ بہت زیادہ ہے۔ دائنا ہاتھ اٹھا کر اشارہ کر دیجئے اور اپنا چکر لگانا شروع کر دیجئے۔ اس پتھر کو ہی چوما جا سکتا ہے اور اس کا بوسہ لیا جا سکتا ہے، اس کے علاوہ کسی پتھر کو نہیں چوما جا سکتا۔ لیکن حضرت عمر فاروق کا جب زمانہ آیا تو عمر فاروق کو ڈر لگنے لگا، اس پتھر کو لوگ چومتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ اس پتھر کو آگے چل کر لوگ اس کو خدا بنا لیں، معبود بنا لیں، کہیں اس پتھر سے روزی روٹی نہ مانگنے لگے، اس پتھر سے کہیں اولاد نہ مانگنے لگے، اس پتھر کو بابرکت پتھر سمجھ کر برکت کے حصول کے لیے بیٹھنے نہ لگے۔ تو حضرت عمر فاروق نے طواف کرنے سے پہلے اس پتھر پہ ہاتھ رکھ کے کہا تھا، آئے پتھر، انک حجر لا تنفع ولا تضر، اے پتھر تو صرف ایک پتھر ہے، اے حجر اسود تو صرف ایک پتھر ہے، تو کسی کو نفع نہیں پہنچا سکتا، تو کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، تیرے اندر نفع دینے کی اور نقصان پہنچانے کی طاقت نہیں ہے، میں تو صرف تجھے اس لیے چومتا ہوں کیونکہ محمد رسول اللہ کو میں نے چومتے ہوئے دیکھا ہے، اگر میرے نبی نے تجھے نہ چوما ہوتا تو میں بھی تجھے نہیں چومتا۔ بس اے پتھر سن، تیرے اندر کسی کو کچھ دینے کی اور کسی سے کچھ چھیننے کی طاقت نہیں ہے، تو معبود نہیں ہے، تو خدا نہیں ہے، تو رب نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ پھر میں تجھے چوم کیوں رہا ہوں؟ میں صرف اس لیے چوم رہا ہوں کیونکہ میرے نبی نے تجھے چوما، اس لیے ہم تجھے چوم رہے ہیں۔ تو میرے پیارے ساتھیوں، یہ کہہ کر لوگوں کو بتا دیا کہ یہ پتھر پتھر ہے، یہ رب نہیں ہے، یہ معبود نہیں ہے، یہاں چادر نہیں چڑھائی جائے گی، یہاں ہاتھ جوڑ کر کھڑا نہیں ہوا جائے گا، اس پتھر سے کسی قسم کی برکت کی امید مت رکھنا، بس ایک سنت ہے اس کو چومنا، ایک چھونا اور بوسہ لینا سنت ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں، یہ اسلام کی شیتل چھایا اور اسلام کی صاف اور شفاف تعلیم ہے، اسے ہمیں اور آپ کو غور کرنا چاہیے اور لینا چاہیے اور سیکھنا چاہیے۔